जहां आप ऐसे लोगों को देखें जो झूठ से काम ले रहे हैं, यही लोग थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, बेईमानी करेंगे। यही लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे तो करप्शन करेंगे, माशरे में करप्शन करेंगे, आपके इर्द गिर्द करप्शन करेंगे। झूठ इस सारी बुराई की जड़ है। आप ये देख लीजिए, ये पूरा अल्लाह ने 8 9 10 11 आयात जो भेजी हैं, मुनाफिकों के ऊपर जो भेजी हैं, इनकी बुनियाद क्या चीज है? झूठ। बहुत सारे लोग मुझ पे थोड़ा सा ना वो हंसते भी हैं, क्योंकि मैं जब उसका जो है ना वो पूरा विजुअलाइजेशन क्रिएट करता हूँ ना, तो लोग कहते हैं कि यार कुरान पढ़ने की चीज है, तुम उसको हर चीज को विजुअलाइज करना शुरू कर देते हो। मैं ये कहता हूँ कि भाई, अगर आप उसको विजुअलाइज नहीं करेंगे तो आप उसको समझेंगे कैसे, आप उसको रिलेट कैसे करेंगे? आप अल्लाह की जो एक इतनी बड़ी निशानी आयत है, उसको एंजॉय कैसे करेंगे? कुरान को एंजॉय करें। कुरान जो है ना, लिटरली एंजॉय करने की चीज है। आप उसको अल्लाह से कनेक्ट करेंगे ना तो आप एंजॉय करेंगे लिटरली। आप जो मर्जी समझे, बहरहाल मैं तो ऐसे ही कहूंगा। इस झूठ की वजह से ये पूरा जो सिस्टम खड़ा हुआ है, कि क्या होगा कि ये फिसाद करेंगे। उस झूठ से उसने ये कहा, तुमने नहीं सुना, उसने ये कहा, तुमने नहीं सुना, वो तुम्हें ये कह रहा था, वो तुम्हें ये कह रहा था, हो गया झगड़ा। दोनों बातें झूठ। अकीदे के अंदर ही अगर निफाक हो तो अबदी जहन्नमी है वो तो। हासिद भी शायद इतना बड़ा जालिम ना हो जितना बड़ा जालिम झूठ बोलने वाला है। क्योंकि हासिद जो है वो दूसरे से अपनी जात के लिए हासिद कर रहा होता है, लेकिन अगर उसको कुछ फायदा या नुकसान होगा तो उसकी जात तक ज्यादा से ज्यादा होगा। लेकिन जो झूठ बोलने वाला है ना, उससे उससे जो है ना फिसाद फैलता है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, आप सबको हमारी तरफ से बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम। और कुरान पॉडकास्ट में खुश आमदीद, वेलकम, और जज़ाकल्लाह खैर फॉर जॉइनिंग अस एंड लिसनिंग टू द कुरान टॉक। तो हम करते हैं कुरान की बातें, अल्लाह और उसकी किताब की बातें। और हम चाहते हैं कि आप सब लोग भी कुरान से जुड़ें और कुरान को भी ऐसी एक किताब समझें जिसको आप हर रोज़ पढ़ रहे हैं। तो इंशाल्लाह ताला हम स्टार्ट करते हैं वहीं से जहाँ से हमने लास्ट नशिस्त को बर्खास्त किया था, यानी कि सूरा अल बकरा जो है, उसकी आयत नंबर आई थिंक वाज द 7। इमाद साहब, जी हाँ, 7 वी हैव कंप्लीटेड 7, वी नीड टू स्टार्ट फ्रॉम 8। हाँ इंशाल्लाह ताला। अच्छा, तो उसमें हमने एक अच्छा सा सवाल अपने दोस्तों के लिए छोड़ा था, तो किसी का कोई जवाब आया है उस पे? तो आप बताइएगा, ज़रा शेयर कीजिएगा कि अगर किसी ने कोई उसमें जवाब हमारे साथ शेयर किया हो तो। तो सवाल हमारा ये था कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने लोगों को कह दिया कि ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अब्सारिहिम ग़िशावा व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। तो हमारा सवाल ये था कि जब अल्लाह ये कह रहे हैं कि अल्लाह ने उनके दिलों पे और कानों पे और आँखों पे मुहर लगा दी है, तो वो ना वो सुन सकते हैं, ना देख सकते हैं, ना समझ सकते हैं। तो हमारा सवाल ये था कि अगर अल्लाह ने ऐसा किया है, तो फिर इसमें उनका तो कोई कसूर नहीं है। तो अब वो तो उनको कुछ समझ नहीं आएगा, कुछ सुझाई नहीं देगा। अम, तो इसमें उनका क्या कसूर है? तो कुछ लोगों का ये सवाल था, और हमने कहा था कि आप लोग अपनी आरा दें इस पे कि आप लोग क्या समझते हैं। तो मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ बातें हैं। उस्ताद इमाद से जो है थोड़ा-सा एक 1 मिनट का इस पे जायज़ा लेते हैं, देखते हैं कि वो क्या बात वो कहना चाहते हैं इस बारे में, और जी, फिर इंशाल्लाह हम आगे बढ़ते हैं और फिर हम अगली आयत नंबर 8 से स्टार्ट करेंगे। जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो अज़ीज़ नाज़रीन, वालेकुम आई होप अस्सलाम। कि आप सभी लोग खैर आफियत से होंगे। एक बेहतरीन क्वेश्चन हमने जो है छोड़ा था प्रीवियस क्लास के एंड पे, जो एक जो है इंसान के वाक़ई जो है थोड़ा-सा सोचने पर मजबूर करता है इंसान को कि सब कुछ अल्लाह ने ऑलरेडी अगर तय कर रखा है कि ये जहन्नमी है, ये जन्नती है, तो फिर उसमें इंसान का जो है क्या कसूर? और जैसे कि हारून भाई ने बताया कि ऑलरेडी अगर उनके आँखों पे पर्दा पड़ा हुआ है, कान जो है उनके बंद हो चुके हैं और दिल में उनके बात आनी नहीं है क्योंकि मोहर लग चुकी है, तो उसमें उनका क्या कसूर है? तो एज़ अ कमेंट हमने अभी वीडियो के सेक्शन में देखा नहीं, ये कमेंट्स आए नहीं है उसमें, लेकिन वर्बली हमने यही चीज़ अपने दोस्तों में, अपने साथियों में और अपने ग्रुप्स में जो है पूछी, तो माशाल्लाह से एक्सीलेंट रिस्पॉन्सेस उस पे आए हैं। एक रिस्पॉन्स बहुत प्यारा जो है मुझे ये मिला कि एक हमारे साथी ने बताया कि जो है ये अल्लाह ने पहले उन पर नहीं किया बल्कि उनके गुनाहों की वजह से उन पर मोहर लगी है। यानी अल्लाह ताला ने उनको फ्री विल दी, उनको सीधा और जो है गलत रास्ता बता दिया, बताने के बाद जो है उन लोगों ने जो अपने इख्तियार से चूज़ किया है वो है गलत रास्ता। और वो गलती करते गए, करते गए, करते गए, इतनी गलतियाँ उन लोगों ने कर दी है कि अब उनका वापस आना दुश्वार हो चुका है। और इसको एक जो है मैं तफ़सीर में पढ़ रहा था, इमाम ने जो है बेहतरीन अंदाज़ में इसको पेश किया। वो कहते हैं कि जो है इंसान
तो तसव्वुर करें, वो अपना हाथ इस तरह डिस्प्ले करके बताते हैं, तसव्वुर करें कि ये आपका दिल है, और जैसे ही आप एक गुनाह करते हैं तो आपकी एक उँगली जो है बंद होती है। दूसरा गुनाह आप कर रहे हैं, दूसरी उँगली बंद हो रही है। यानी अगर आप तौबा नहीं करें, गुनाह पर गुनाह करते ही जा रहे हैं, ठीक है? काले गड्ढे में आप गिरते ही जा रहे हैं, तो आपकी उँगलियाँ बंद होती जा रही है और ये मुट्ठी जो है मज़बूत हो रही है। तो बीच में आपका दिल है और ये कंप्लीटली रैप हो चुका है गुनाहों से। तो अब इसका खुलना बड़ा मुश्किल है। इसका खुलना बड़ा मुश्किल है। अगर आप इनिशियल स्टेज में ही अपने गुनाहों की तौबा कर लेते हैं, तो फिर वो जो है चांस रहता है कि आप वापस पलट कर आएँ। लेकिन आप गुमराही में इतना पड़ चुके हैं और अल्लाह की जो है दुश्मनी में इतना पड़ चुके हैं कि अब वापस आने का रास्ता कोई नज़र नहीं आ रहा है। एक हदीस मैं बताकर जो है हारून भाई की तरफ माइक जो है बढ़ाता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब मोमिन गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक सियाह धब्बा धब्बा जो है पड़ जाता है। यहाँ तक कि वो बार-बार गुनाह करता जाता है, करता जाता है, करता जाता है, तो उसका दिल जो है कंप्लीटली सियाह हो जाता है। तो अब उसमें रोशनी आना मुश्किल है। और जब वो गुनाह कर ले और फौरी तौबा भी करे, अपने गुनाहों पर नदामत भी करे, तो फिर वो धब्बा साफ होने लगता है। तो शर्त है कि तौबा करके अल्लाह के सामने नादिम हो जाए। अगर हम नादिम ना हो, शैतान की तरह गुनाह पर गुनाह और अकड़ पर अकड़ बताते जाएँगे, तो मुश्किल है हमारा वापस आना। तो ये जो है मज़ेदार चीज़ें हमने कलेक्ट की जब हमने जो है लोगों से पूछना शुरू किया। तो ये रिस्पॉन्स रहा हारून भाई इस वाले जी सवाल का। इंशाल्लाह माशाल्लाह बहुत खूब इमाद भाई आपने बिल्कुल एक बहुत जनरल बात पे बहुत रोशनी डाली है। तो देखिए इस आयत से जो हम इस बात को समझने की कोशिश करते हैं ना, इस आयत के हवाले से, तो हमारा स्पेसिफिक क्वेश्चन था इस आयत के हवाले से। और जैसे कुरान जो है ना, कुरान की जो ब्यूटी है ना, वो ये है कि कुरान अपनी हर सवाल का जवाब खुद देता है, और कुरान के हर सवाल का जवाब कुरान में है। हम कुरान को उसके कुरान से ही समझने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। इन्नल लज़ीना कफ़रू, वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया। कुफ़र क्या है? कफ़रा कफ़रू कफ़रता कफ़रतुम, यानी कि जिन्होंने रद्द किया उसने रद्द किया, मैंने रद्द किया, तुमने रद्द किया। जिसने झुठलाया, जिसने जिसने कहा मैं नहीं मानता, जिसने ये कहा ना कि मैं नहीं मानता, दैट्स इट। ये जी, वाली जो बात है ना, दैट्स इट। इस बात का नतीजा है ये कि खत्म अल्लाह अला कुलूबिहिम, कि अल्लाह ने उनके दिलो दिमाग के ऊपर मोहर लगा दी, बंद कर दिया, सील कर दिया, एंड कर दिया, दैट्स इट। अब ये नहीं सुनने के, ये नहीं समझने के, तुम उनको जितना मर्जी समझाओ, सुनाओ, तो ये रिजल्ट किस चीज का है? ये रिजल्ट है कफरा का। बेशक। अगर वो कफरू नहीं करते, अगर वो कुफर नहीं करते, तो उनको ये रिजल्ट नहीं मिलता। तो बॉटम लाइन ये है कि कुरान की ब्यूटी आप ये देखिए कि एक लाइन नीचे जवाब है, एक लाइन ऊपर सवाल है, उसका हिंट है, और उसको बस रिलेट करें, उसको रिलेट करें। देखिए आपका इस चीज समझ में, तो इसका मतलब क्या हुआ कि अल्लाह का कलाम जब पढ़ा जाए, अल्लाह का जी, कलाम जब बोला जाए, अल्लाह की दावत जब दी जाए, उसको रद्द नहीं करो, उसके बेशक। ऊपर इनकार नहीं करना। अच्छा, अब कोई बहुत बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बहुत सारी चीज़ें हमारी समझ में नहीं आती हैं, किसी ने बताई कोई अच्छी बात, तो आप उसको मना नहीं करें, आप उसको क्वेश्चन कर लें, आप उसको सोचें, लेकिन उसको ये ना कहें कि मैं नहीं मानता। जी, और जी, ये बात जो है जी, बड़ी ही इम्पोर्टेंट है बाज़ औक़ात के आदाब में भी आती है बाज़ औक़ात, और आदाब के हिसाब से भी अगर आप देखा जाए, तो किसी कोई बड़ा हो सकता है कोई गलत बात कह रहा हो, गलत बात भी कह रहा हो, तब भी आपने उसको क्या जी, नहीं कहना, मैं नहीं मा आपने उसको कहना अच्छा मैं देखता हूँ, मैं सोचता हूँ। लेकिन मुनाफ़िक़त भी नहीं करनी कि दिल में कुछ और है और बाहर कुछ और है। नहीं, आप उसको कहें कि भई मुझे ज़रा-सा टाइम चाहिए, इस बात को हज़म करने के लिए। मुझे ज़रा-सी मोहलत चाहिए, मैं इसको मज़ीद परखना चाहता हूँ, देखना चाहता हूँ, मैं इसको मज़ीद एनालिसिस करना चाहता हूँ इसका। आप ऐसे टाइम लीजिए, बिल्कुल अल्लाह ने यहाँ मना नहीं किया कि आप ना सोचें, अल्लाह ने कहा बिल्कुल सोचो। लेकिन यहाँ जो ख़त्म अल्लाहु अला क़ुलूबिहिम है, उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि इन्नल लज़ीना कफ़रू, जिन्होंने कुफ़र किया। जब उन्होंने कुफ़र कर दिया, तो फिर अल्लाह ने कहा बस अब क्या है, अब तुम इनको डराओ या ना डराओ। हुँ, इट डज़न्ट मैटर। इट विल नॉट मेक एनी इफेक्ट। ठीक है, ला युमिनून, वो नहीं मान नहीं लाते अब। ठीक है ना? अच्छा, तो ये तो हमारी हो गई उस बात का जवाब इमाद भाई। जी, अब हम चलते हैं आगे, और इंशाल्लाह आगे वाली आयत से, हम आयत नंबर 8 से हैं जो है, हम इसको शुरू करते हैं। तो वमिनन नास मन यकूलु आमन्ना। अच्छा, और उनमें और क्या है, उनमें से जो लोग हैं वो ये कहते हैं आमन्ना, हम तो ईमान लिया बिल्लाह, अल्लाह के साथ, अल्लाह के ऊपर।
اب یہاں پہ با جو ہے وہ اللہ کے ساتھ کیا ہے؟ پرپوزیشن ہے. چلیں یہ تو استاد عماد کا پورشن ہے جو ساری گرامر آپ نے کرنی ہے. میں پڑھ دیتا ہوں. بالیوم الآخر وما هم بمؤمنین. آپ ذرا اس کا گرامیٹیکل تجزیہ کر دیجیے گا. ہاں، اس کا ورڈ ٹو ورڈ ترجمہ پہلے میں کر دوں. میں ایک چیز جو ہے ترجمے پہ جانے سے پہلے ایک نکتہ جو بڑا اہم ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا حال میں، کیونکہ ہم نے کفارہ کے بارے میں جو ڈسکشن کیا کہ اسی کا نتیجہ ہے کہ ان پر جو ہے مہر لگی ہے. جی اور ایک بڑا عام جو ہے اپنی سوسائٹی میں یہ کلچر پھیلا ہوا ہے کہ ہم ہر کسی کو جو ہے کافر کہتے ہوئے پھرتے ہیں. بالکل ایک تو یہ کہ جو ہے ہم نان مسلم کو کافر کہہ رہے ہیں، دوسرا یہ کہ ہم اپنے ہی آپسی جو ہے جو مسلمان طبقے ہیں بالکل ایک دوسرے کو جو ہے کافر کافر کی تہمتیں ایک دوسرے پر لگاتے ہیں. بالکل تو یہ کس حد تک درست ہے کہ ہم آلدو کوئی جو ہے اسلامک ریلیجن کو نہ فالو کرتا ہو اس کو ہم کافر کہیں یا نہ کہیں؟ دیکھیں عماد بھائی، بات یہ ہے کہ یہ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اختیار ہے کہ جی، وہ کس کو جو ہے وہ سزا دے گا یا جزا دے گا. بے شک. کفر کے لیے اس نے بہت ساری چیزیں واضح طور پہ بیان کر دی ہیں کہ سب سے پہلے کہ اس کے پیغام کو رد کرنے والے. جی ٹھیک ہے نا. اب اوپر کیا ہے کہ اللہ نے ایک پیغام دیا ہے یہودیوں کو. ہم اسی قرآن سے ہی اس کی مثال لیتے ہیں. ذالک الکتاب، وہ کتاب یہ ہے، ٹھیک ہے، جس میں کوئی شک نہیں ہے. آؤ اس کتاب کو پڑھو. ٹھیک ہے. اس کتاب کو پڑھنے کا نتیجہ کیا ہوگا؟ تم ایمان لاؤ گے، تم نماز پڑھو گے، تم یہ کرو گے اور تم فلاح پانے والوں میں سے ہو جاؤ گے. یعنی کہ یہ کتاب وہ پیغام ہے جو جی اللہ سبحانہ و تعالیٰ دے رہے ہیں. بات سمجھ آ رہی ہے؟ بے شک. نیچے والی آیت میں اللہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ان الذین کفروا، جنہوں نے اس پیغام کو رد کیا، جھٹلایا، اس کو نہیں مانا. جی اب کافر کی ڈیفینیشن آ گئی نا. جی کافر کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ کافر کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دعوت دی، اللہ کے نبی نے دعوت دی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی، انہوں نے نہیں مانی، وہ اس دعوت کو جھٹلایا، انہوں نے کہا ہم نہیں مانتے. صاف کہا انہوں نے، ہم نہیں مانتے پوری دعوت کو. اس میں کوئی ایک چیز نہیں ہے اور کوئی ایک چیز بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہاں پہ جو بات ہو رہی ہے وہ تو پوری ہے نا. یؤمنون جی بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم، ساری چیزیں آ رہی ہیں نا. یہ ساری چیزیں اس دعوت کے اندر ہی ہیں کہ یہ سب بے شک. تمہارے ساتھ ہوگا. تو قرآن کو انہوں نے جھٹلایا. جی تو بس یہ کافر کی ڈیفینیشن ہے. ہاں اب اگر ایک مسلمان ہے، وہ قرآن کو بھی مانتا ہے، اللہ پہ بھی یقین ہے اس کا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی محبت کرتا ہے، اور اگر غلطیاں کر رہا ہے تھوڑی بہت ہی، یا اس کے عقائد تھوڑے سے ذرا مختلف ہیں کسی بھی چیز کے بارے میں، کہ نماز ہاتھ اٹھا کے پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی ہے، یا ہاتھ چھوڑ کے پڑھنی وغیرہ وغیرہ، یہ فرعی مسائل ہیں یار. ان کا اس سے نہ کوئی میں تو خیر کبھی بھی اس بارے میں بات ہی نہیں کرتا، اس لیے کہ ہمارا مقصد لوگوں کو جی متحد کرنا یا لوگوں کو بھلائی اور اچھائی کی طرف لانا ہے. جی ان کے اندر تفریق یا فرقہ پیدا کرنا نہیں ہے. میں آج کسی کو مثال دے رہا تھا کہ جی جو تفریق ہے اسی لفظ کی بنیاد جو ہے وہ ہے فرقہ. یعنی کہ تفریق کیا ہوتی ہے؟ دو چیزوں کے درمیان ایک فرق پیدا کر جی دینا. بے وہ شک. تفریق ہے، اسی سے فرقہ بنتا ہے. تو ہمارا کام لوگوں کو جوڑنا ہے. میں تو جی کبھی بھی یہ نہیں کہوں گا کہ آپ کسی کو کافر کہیں، ایگزیکٹلی. اور جو ہیں بھی آپ ان کو جی ان کے منہ پہ جا کے یہ مت کہیں کہ آپ جو ہے نا آپ تو رد کرنے والے ہیں، آپ کافر ہیں. جی. آپ ان کو دعوت دیں، بس دعوت دینا آپ کا کام ہے. اس آپ میں دعوت دیں. ایک مختصر سا پوائنٹ، تھوڑا سا الارمنگ پوائنٹ رہے گا ہم مسلمانوں کے لیے، کہ جیسا کہ آپ نے کہا نا کہ بھئی ہم تو جو ہے نان مسلمس کو کافر بولے ہی نہ اپنی زبان سے، بلکہ ان کو جو ہے دین کی دعوت دیں. بالکل تو ان لوگوں کے لیے جو دوسروں کو کافر کہتے ہیں، خاص طور سے وہ جو غیر مسلمانوں کو کافر کہتے ہیں، ان مسلمانوں کے لیے یہ میں بات کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے کافر کا جیسے آپ نے ڈیفینیشن کیا، کفر کہتے ہیں جس کے سامنے اسلام کو پریزنٹ کیا ہو، اس نے سنا ہو، سمجھا ہو، اینڈ دین ہی ریجیکٹس اٹ، اور وہ exactly. کہے کہ میں نہیں مانتا اس کو. تو تھوڑا سا ہم دھیان اگر دیں تو 95% 95% مسلمان ایسے ہیں جن کو خود پتہ ہی نہیں کہ ان کی کتاب میں کیا لکھا ہے. ان کو خود پتہ نہیں. آپ دیکھیے استغفر اگر اللہ کوئی انسان یہ استغفر اللہ. کہے کہ ٹھیک ہے آپ کے پڑوس میں ہی جو ہے ایک نان مسلم رہتا ہے، کیا گارنٹی ہے کہ اس کو اسلام کے بارے میں پتا ہے؟ اور اگر وہ آپ کو کراس ٹاک میں یہ کہے کہ بھائی میڈیا اتنا تیز ہو چکا ہے، انٹرنیٹ اتنا تیز ہو چکا ہے کہ جو ہے ایک سرچ پہ آپ سارا کچھ معلوم کر سکتے ہیں، تو ہم تو یہی کہیں گے کہ بھائی 95%
तुम्हारे ही तबके के लोगों को नहीं मालूम तुम्हारी किताब में क्या लिखा हुआ है, तुम गैरों से क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो कि उसे जो है तुम्हारे दीन के बारे में पता होगा। बेशक, बेशक, हम बेशक। मुसलमानों को सबसे पहले जो है बेस लाइन बॉटम लाइन पे आने की जरूरत है कि हम अपनी किताब अपनी रिलीजियस बुक को पढ़ें, स्टडी करें, समझें। हम पहले इस्लाम क्या है वो जाने, उसके बाद दूसरे को दावत दें। फिर जो है उसको काफिर या मुसलमान कहना है तो कहें। और काफिर कोई गाली नहीं है, काफिर कोई बुरा लफ्ज नहीं है। अल्लाह ने ये लफ्ज खुद मुसलमानों के लिए भी इस्तेमाल किया है। सूर्य बकरा ही में तीसरे पारे में हम देखेंगे, अल्लाह कहते हैं वमन यकफुर बित्तागूती व युमिन बिल्लाहि, जो तागूत का शैतान का इनकार करते हैं और ईमान लाते हैं अल्लाह पर। तो वो तो तारीफ हुई कुफ्र के लफ्ज से हमारी कि हम शैतान को रद्द करते हैं, कुफ्र करते हैं और ईमान लाते हैं। तो मैं थोड़ा सा जरूरी समझा था कि कुफ्र से बिल्कुल। इसको हम रिलेट करके मुसलमानों को थोड़ा जगाएं कि वो कुरान की तरफ वापस आए। ये बेहतरीन बात यही है कि जो भी इसको दिल से पढ़ेगा इस किताब को, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोग जो इसको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, वो डेफिनेटली मुफलिहून यानी कि फलाह पाने वाले हैं। अल्लाह ताला ने उनका दिल खोला है। देखिए ना, अगर कोई हमारी बात सुन रहा है तो डेफिनेटली उसके दिल पे मोहर नहीं है, उसके दिल एग्जैक्टली। पे मुहर नहीं है। अल्लाह ने उसका दिल, आँख, नाक, कान, ज़बान सब कुछ खोला हुआ है। जब भी वो हमारी तरफ आया है, कुरान की तरफ आया है और सुन रहा है उसको, या हम ये इसको सुने या किसी को भी सुने, उसको पढ़ रहा है डेफ़िनिटली। तो जी। ज़रा-सा अब इसकी आयत के बारे में जो है ना, हम जी। वो कर लेते हैं, थोड़ी-सी इसकी तर्जुमा तफसील तर्जुमा लगी। मैं लफ्जी कर देता हूँ इस जी, आयत का, आयत नंबर 8 का। फिर उसके बाद जो है उसके ऊपर हम जो है डिस्कस करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व मिनन नासी मन यकूल, व और मिन से, अन्नास लोग। अन्नास जो वर्ड है ये इंसान की जमा है नास। व मिनन नास और लोगों में से, यानी इसको अगर मुहावरा तर्जुमा करें तो कुछ लोग, और कुछ लोग, व मिनन नास और कुछ लोग, मन यकूल जो कहते हैं। मन सवाल के लिए इस्तेमाल होता है, जैसे मन रब्बु का, आपका रब कौन है। और अगर वही मन जुमले के बीच में आए तो कनेक्टिंग वर्ड का जो है ये रोल करता है, जो का तर्जुमा ऐड होता है। तो मैं यकूल जो कहते हैं, कौला से यकूलू बना, कौला इसका पास्ट टेंस है, यकूल इसका इम्परफेक्ट टेंस है। यकूलू यकूलूना, तकूलू अकूलू, तकूलूना नकूलू। तो कौला यकूलू से ये बना हुआ है। मैं यकूल जो कहते हैं, आमन्ना बिल्ला, आमन्ना हम ईमान लाए। आमना वो ईमान लाया, आमनू वो सब ईमान लाए। आमनता आमनतु आमनतुम आमन्ना हम ईमान लाए। आमन्ना बिल्लाह किस पर ईमान लाए, अल्लाह पर। तो ब का जैसे हम साथ भी करते हैं तर्जुमा, से भी करते हैं, और यहाँ पर का तर्जुमा हम कर रहे हैं। तो ब इज अ प्रपोजिशन, इट चेंजेस इट्स मीनिंग अकॉर्डिंग टू द सेंटेंस। तो आमन्ना बिल्लाह हम ईमान लाए अल्लाह पर, वबिल यौमिल आखिर और आखिरत पर, वमा हम बिमुमिनीन और वो मोमिनीन में से नहीं है। वह और माँ नहीं है, हम वो सब बिमुमिनीना मोमिनीन में से। अब इस वाव का तर्जुमा आप और के साथ भी कर सकते, और अगर पूरा आयत को कनेक्ट करके हम कर रहे हैं तो हालांकि, इस हाल में के, ये वाला तर्जुमा भी होगा। तो ये वाव हमारा बनेगा वाव हालिया। तो वमिनन्ना सिमयकुल कुछ लोग हैं कहते हैं हम ईमान लाए अल्लाह पर, आखिरत पर, हालांकि वो मोमिनीन में से नहीं है। तो ये जो है एक आयत हुई, इसको थोड़ा सा हम डिस्कस कर ले, फिर नेक्स्ट जो है इसके हिस्से पे चलेंगे इंशाल्लाह। चलिए, इस ये असल में ये जो अब इसको थोड़ा सा मैं ऊपर से कनेक्ट कर दूं कि आप ये देखिए कि इसकी ब्यूटी देखिए सूरह बकरा की। सबसे पहले क्या कि अल्लाह ने उन लोगों की डेफिनेशन बता दी कि वो लोग कौन हैं, मुफलिहीन यानी कि सक्सेस पाने वाले वो लोग कौन हैं, जिनको अल्लाह में सक्सेस सक्सेस देगा। वो जो कि अपने क्या कहते हैं, ईमान लाए अल्लाह पर, उसकी किताबों पर। वो पूरी अल्लाह ने डेफिनेशन दे दी और एक सेंटेंस में बता दी, ये वो लोग हैं जिन्होंने पैगाम को लिया, एक्सेप्ट किया और सक्सेसफुल हो गए। फिर अल्लाह ने कहा कि जिन्होंने रद्द किया उनके साथ क्या होगा, अजाब अजीम, बड़ा अजाब, ठीक है ना। और कि उनके दिल दिमाग बंद हो गए। दो कैटेगरी वाजे हो गई, एक जिन्होंने एक्सेप्ट किया उनको क्या होगा, मुफलिहून। एक जिन्होंने रद्द किया उनको क्या होगा, कि अजाब अजीम। अब ये थर्ड कैटेगरी स्टार्ट हो रही है, जो अल्लाह ताला जो है ना तीसरी वाली कैटेगरी के लोगों की बात कर रहे हैं। और ये जो बात है ना, अब आप ये देखिएगा कि कितनी लंबी चलती है। इसका क्या मकसद है कि यानी कि ब्लैक एंड व्हाइट तो कितनी जल्दी अल्लाह ने अलग अलग कर दिया, ये ब्लैक है और ये व्हाइट, ये सॉरी व्हाइट जो है ये व्हाइट है और ये ब्लैक है। अब जी। जो ना ब्लैक है ना व्हाइट है ना, उस पर देखिए अल्लाह ताला कितनी डिटेल से बात करते हैं, क्योंकि यही वो जगह है जहां हम पहचानने में गलती करते हैं। यही वो जगह है जहां एक मोमिन फंसता है जाके। यही वो जगह है जहां पे जो है ना हमें सबसे ज्यादा नुकसान होता है।
یہی وہ منافقت والی چیزیں ہیں جہاں سے جو ہے نا انسان نہ گرے کی طرف نہ وائٹ کی طرف جا سکتا ہے، نہ بلیک کی طرف جا سکتا، پھنس جاتا ہے. وہ من الناس من یقول آمنا، وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو ایمان لے آئے اللہ پہ، وبالیوم الاخر، اور آخرت پہ بھی لے آئے، وما هم بمؤمنین، لیکن وہ مسلمان نہیں ہیں، وہ ایمان نہیں لائے ہیں. یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون. سر جی اب آپ اس کا جلدی سے بے شک. کر دیجئے تاکہ تو پھر میں آگے. ہاں، ابھی آیت نمبر 8 میں ہم نے اللہ کو کہتے ہوئے دیکھا کہ اللہ کہہ رہے ہیں وہ سب کرتے ہیں لیکن ایمان والے نہیں ہیں. تو پھر کر کیا رہے ہیں یہ لوگ؟ ہوں یخادعون اللہ، ہوں وہ دھوکا دینے کی کوشش کر رہے ہیں اللہ بے کو. شک. خادع یخادعون اللہ، اور صرف اللہ کو ہی نہیں، والذین آمنوا، اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے بے شک. اللہ کو اور اللہ کے ساتھ جو لوگ ہیں ان لوگوں کو دھوکا دینے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ بے وقوف جان لے، وما یخدعون الا انفسهم، وہ کسی کو دھوکا نہیں دے رہے مگر اپنے آپ کو ہی. وما یشعرون، لیکن ان کو اس بات کا شعور نہیں. کیوں نہیں ہے؟ فی قلوبہم مرض، ان کے دل میں ایک ڈیزیز ہے. ہوں فزادہم اللہ مرضا، اور اللہ ان کے ڈیزیز کو بڑھاتا ہی چلا جا رہا ہے. بے شک. وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم، اور ان کے لیے پینفل پنشمنٹ ہے. کافروں کے لیے بڑا عذاب، ایسے لوگوں کے لیے پینفل، درد دینے والا، تکلیف دینے والا. وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم، کیوں؟ بما كانوا يكذبون، ان کے مسلسل جھوٹ بولنے کی وجہ سے، ہوں کنٹینیوس جھوٹ بولنے کی وجہ سے. یہ ایک کیریکٹرسٹک ہے جو ہوں یہاں آیا. لیکن جیسا کہ آپ نے کہا کہ یہ جو گرے کیریکٹر ہے اس کو تفصیل سے اللہ بیان کرتے جائیں گے. تو ہوں اس میں امیزنگ پوائنٹس ہم کو ملنے والے ہیں کہ کن چیزوں سے ہم کو بچنا ہے تاکہ ہم اس کیٹیگری میں نہ آ سکیں. کن چیزوں سے ہمیں بچنا ہے، اور کن چیزوں کون سے ایسے لوگ ہیں جن کو آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ یہ لوگ جو ہے نا، مطلب اگر عام لوگ زندگی میں بھی، ایک عام زندگی کے اندر بھی ایسی چیز لوگ نارملی ہمارے ایک لینگویج یوز ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں کہ یار یہ بڑا زبردست ٹوپی باز ہے. ٹوپی مطلب جی کیا اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہی ہے نا کہ اس کا پتہ جی نہیں چل رہا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. وہ ادھر کچھ کہتا ہے، ادھر کچھ کہتا ہے. آپ کو اصل چیز کا پتہ ہی نہیں کہ بات کیا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ ایسی بات سمجھانے کی مسلمانوں کو کوشش یہ کر رہے ہیں ہمارے لیے. بات میں اشارہ مطلب بات تو یہودیوں سے بھی کر رہے ہیں کہ تمہارے اندر ایسے لوگ ہیں جو یہ کرتے ہیں، لیکن ہمارے لیے کیا سبق ہے؟ ہمارے لیے بھی یہی سبق ہے میرے بھائی کہ ہم نے یہ کام نہیں کرنا. ٹھیک ہے نا؟ اس کا نتیجہ کس طرف جا سکتا ہے وہ پھر آگے اللہ تعالیٰ بتا دیں گے. تو کیا ہے کہ وہ دھوکہ دے رہے ہیں جی اللہ کو، والذین آمنوا، اور جو لوگ ایمان لائے ان کو. وما یخدعون الا انفسهم، وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ جو ہے نا مطلب وہ سمجھ رہے ہیں، وہ ایکچولی اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. الا انفسهم وما یشعرون، اور ان کو کوئی شعور ہی نہیں ہے، ان کو نہیں پتا، ان کا وہ مطلب ان کو خیال ہی نہیں ہے، ان کو صلاحیت ہی نہیں اتنی کہ بس سمجھ سکیں کہ ایکچولی وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. اب جو شخص، ایک آدمی نارمل زندگی میں بھی اس کو کچھ اور بات، اس کو کچھ اور بات، اس کو وہ سمجھتا ہے میں بڑا چلاک ہوں، میں نے جو ہے نا وہ ساری دنیا فتح کر لی، کسی کو میری سمجھ نہیں آتی. لیکن حقیقت کیا ہے کہ ہر آدمی اس کے پیچھے کیا 3 دن بعد، 4 دن بعد، مہینے بعد، سال بعد سب کو پتہ چل جاتا ہے کہ یار یہ آدمی جو ہے نا اس کی یہ خصلت ہے، یہ کسی کو صحیح بات نہیں بتاتا، تو جی اس کی بات پہ یقین نہ کرو. نقصان کس کا ہوا؟ آخر میں اسی کا ہوا. نقصان اس کا ہوا، اس نے اپنی کریڈیبلٹی لوز کری. اس نے کیا کرا؟ اس نے لوگوں کو اپنے پر اعتماد کرنے سے ہٹا دیا. فی قلوبہم مرض، کیا ہے؟ ان کے دلوں میں مرض ہے. یہ اللہ نے کہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ مرض ہے. یہ جھوٹ بولنا جی مسلمانوں کے لیے بھی، ٹوپیاں گھمانا، یہ مرض ہے. یہ جی کوئی بہت بڑی جو ہے نا سکل نہیں ہے. ہوں آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ یہ جی سکل نہیں ہے کہ جو ہے نا اس کو میں نے کہہ دیا آ رہا ہوں، اس کو کہہ دیا 5 منٹ ہے ابھی، اس کو کہا ابھی گھر سے نکلا ہوں، اور آئی مین دس از ناٹ اے اسکل. جی یہ مرض ہے. اور جب آپ یہ کرنا شروع کرتے ہیں تو پھر اللہ اس کو مزید بڑھاتا جاتا ہے، بڑھاتا جاتا ہے. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، اور اللہ نے ان کا یہ مرض بڑھا دیا. وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم. اب یہاں پہ لفظ استعمال ہوا ہے عذاب علیم، اوپر لفظ استعمال ہوا تھا عذاب عظیم. آپ یہ جی دیکھیے فرق، عذاب عظیم کہہ کے اللہ نے ختم کر دیا، بڑا عذاب، کوانٹٹی بہت ساری ہے. عذاب علیم، علیم کا مطلب یہ ہے کہ اس کو جو ہے نا وہ کنٹینیوس، ایک جو ہے نا مطلب مصیبت والا عذاب، اچھا برا، اچھا برا، اوپر نیچے، اوپر نیچے، اوپر نیچے، اوپر نیچے. اور کیوں؟ کس وجہ سے؟ کیونکہ کانو وہ تو تھے ہی، کانو وہ تھے ہی. کانو جمع کی فارم ہے. ایک زبون، جھوٹ بولنے والا، وہ تو تھے ہی جھوٹ بولنے والا. سب سے بڑی نشانی اب اللہ نے کیا دی یہاں پہ؟ جو نشانی سمجھ آ رہی ہے نا آپ کو، جھوٹ بولنے والی. اب یہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، یہ ہم مسلمان بھی ہیں، تو یہ بات ہمارے پہ بھی فٹ آتی ہے. ان کی تھی، وہ یہودی تھے اس وقت جو یہ کر رہے تھے، ان پہ بھی فٹ آتی تھی. کوئی بھی ہوگا، نان مسلم بھی ہوگا، یہ اس پہ بھی بات فٹ آتی ہے.
آپ جھوٹ بولنا شروع کریے، بڑا مزہ آئے گا. ہوں، آپ کو بڑا زبردست لگے گا یار میں نے اس کو بھی پچھاڑ دیا، اس کو بھی پچھاڑ دیا، باتوں سے اپنی سب کو کر دیا، اور میں تو ون ہو گیا. لیکن حقیقت یہ کہ اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ تمہیں نہیں پتا، تم ون نہیں ہوئے، تم لوز کر رہے ہو، سلولی سلولی سلولی. اور وہی عذاب ہے، سلولی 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 والا عذاب جو ہے نا، عذاب نظیم نہیں، عذاب علیم ہے.